बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़यम मोहम्मद फ़हीम। परुन द खैबर पख्तूनख्वा दो तहसीलों के ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात शो। द मतरे तहसील चेयरमैन खुदा बखले का फरीदुल्लाह काफूर डेरी से आगा पहाक रसेदलो जका अल तके दाग सीट खालियो और द हवेलियाँ द एबटाबाद तहसील चेयरमैन आतिफ मुनसिफ साहब आगा हम वजरे शो जका आगा सीट हम खालियो अल तकी द अगवी कज़न उज़ैर खान चिकमलता आज़ाद वलाड़ो आगा सीट ओगट और प खैबर पख्तूनख्वा के यो डेरा ड्रामाई गुंड तब्दीली में खतराला चे JUI फरीदुल्लाह साहब द JUI द पार्टैना द सीट गठलो JUI आगा सीट बैल और प सलोरम नंबर आगा वक्त के रागले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प तकरीबन 19 ज़रा या उवो ज़रा खौशा लीड बांधे दगा सीट उगट कम सीट चे JUI तकरीबन सशपक ज़रा लीड बांधे गटलो आगा बैल और प हैरानत्या बांधे आगा वक्त के प द्रेम नंबर रागले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प पिंजम नंबर 9 ज़रा वोट अगस्तों वाला अवामी नेशनल पार्टी और PMLN मुस्लिम लीग नून डेर बद तरीके सरा अगुई दगा इंतखाब के हिस्सा वागश्ता और पहरानत्या बांधे मुंगा कतल तकरीबन 15 पोलिंग स्टेशनों के द ANP द पारा यो वोट होम काउंट नशो सजौनों के यो सलोर द्रे और पिंज दुमरा ज़्याद नुकसान ANP ता दे यो इलेक्शन सरोशो शहरानत्या खबर दाखिल तशवी सिदी कमुंगा गुरु नो अल तके इनामुल्लाह साहब कम चे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उम्मीदवारों द शिल ज़रोना ज़्याद वोट अगवी वागश्त कम चे द RO ऑफिस लखवा रिजल्ट मखे तरागले दे अवाई कम डिटेल दी तब मतलब आगे एक दो टोलोना अवल खबर द इनामुल्लाह साहब दा चागवी शिल ज़रा द्रिसवा और द्रिदिश वोट अगश्ते दे तेर ज़ल्ला द जमात इस्लामी इफ्तिखार से पद्वेम नंबर बांधे हो खुद ज़ल्ला द्रेम नंबर तलाड़ो और द जमीयत उलमा इस्लाम रफ़ीउल्लाह साहब आगे पद्वेम नंबर रागे दाग दियार ज़रा शपक सवा और सलोर शपेत वोटूना मखता रागले दी जमात इस्लामी दे पूरे इलेक्शन के 9546 वोट अगस्ते दे सिंगमा जिक्र को पसरम नंबर बांधे पीपल्स पार्टी वा दोबारा उमागा उम्मीदवार अली अब्बास साहब आगे 15 ज़रा द्रे सवा व अव्या वापसी आगा वक्त के चिकम द ANP उम्मीदवारों अजीज़ गफ़ार साहब आगा हम तकरीबन 9000 नज़ाद वोट अगस्तो दे ज़ल्लम अजीज़ गफ़ार से भी उम्मीदवारों ख़ुदा आखिरी नंबर बांध रागे 2721 वोट अगस्ते और दागना ज़्यादा वोट मुस्लिम लीग नून चैडो पे खबर के दागा वजूद निश्तरे द पंजाब पार्टी बाय खलवली की आगे द ANP न ज़्यादा वोट वागश्त और फजलुल्लाह साहब 3351 वोट पदगा हल्का बांधे आगे तकरीबन से कमूंगा उगुरु नो PTI लज़र नज़ियात वोट गेन करे दे द तेर इलेक्शन ना आगा वक्त के द पखवानी डिप्टी स्पीकर महमूद जान साहब रोर दलतना वलाड़ो एहतशाम खान और अगा सरापासा 9000 वोट अगश्ते और दे ज़ल्ला इनामुल्लाह साहब शिल ज़रा वोट वागश्त द तकरीबन लसनीम ज़रा वोट अगवी दल तक गेन करे दे आई नज़ियात वोट आगे गेन करे दे बलख्वाता जमात इस्लामी तकरीबन शपक ज़रा वोट अगर लूज करे दे कम शवे दे और वरसरा JUI हम द शपक ज़रा ज़्यादा वोट अगता कमे रागले दे पीपल्स पार्टी तकरीबन से 3500 वोट कम शवे दे द PMLN तकरीबन से 3 ज़रा वोट कम शवे दे और द ANP दा तकरीबन यो डेर घट कमे दे स शपगनिम न वो ज़रा वोट द अगवी कम शवे दे पदाई हल्का बांधे ब्या पर ख़त्म का गुरु एबटाबाद हवेलियाँ के उज़ैर खान कमचे द आज़ाद उम्मीदवारों अनार नखैवा और द मुनसिफ खान फर्स्ट कज़न हम दे गलबन दे दे आगे आज़ाद वलाड़ो तेर ज़ल्ला मुनसिफ खान 31000 वोट अगस्ते और उज़ैर खान तकरीबन सरापासा 21000 वोट वागश्त और तकरीबन दास लस ज़रा वोट अवी हम दे के लूज करे दे कम शवे दे तेर ज़ल्ला मुस्लिम लीग नून उम्मीदवार नूर लस ज़रा वोट अगस्ते दे ज़ल्ला मलक तलहा साहब द नून लीग उम्मीदवारों अगस्त सरापासा 16 ज़रा वोट वागश्त मतलब से दोनिम ना 3 ज़रा वोट द कम शवे दे और तेर ज़ल्ला PTI उम्मीदवार 16 ज़रा वोट हो दे ज़ल्ला इफ्तिखार साहब द PTI उम्मीदवारों अगस्त सरापासा नूर ज़रा वोट वागश्त तकरीबन 2 ज़रा वोट PTI अलता हम गेन करे दे मुकाबला बेला हो वोट है ज़्यादा करे दे दोनों इलेक्शन के वाहिद PTI दा चिदागे वोट सेवा शवे दे बाकी द हर पार्टी वोट कम शवे दे अगता नुकसान शवे दे और द 9 मई द वाक़यात नपस सिंगा दाई खिलाफ पूरा क्रैकडाउन दे स हालात थी दागे नपस दा पहला ज़लो चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन के हिस्सा वागश्ता गडून और द आगे गडून नपस मुंगा गुरु चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ताख पर जान खारश हो चाचर तवलाड़ दी और नूरो पाटो तो हम जान खारश हो बोले चे दादा आम इंतखाबात ना अवल आखिरने इलेक्शन हो चिकम यो घट लेवल बांधे हो हवेलियाँ सीट तकरीबन यो सूबाई असम्बली हल्का दा
او د پیښور دغه چې کومه حلقه ده مترا دا سرپاسه یو قومي اسمبلی حلقه جوړ تقریبا دوه نواله دونی صوبایي اسمبلی حلقې دی کې راځي خو هغه سکیټډ دی یو پوره حلقه ده باقي لږ لږ یو ځای کېږي پرون دغه ټول الیکشن کې شوي څه دي صورتحال څه دی او کومه پارټي په دغه لیول دلته ولې راله په دې هر څه خبره کوو یو اډیشن د مینه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او پرون دغه مترې الیکشن کې شوي څه دي په دې خبره کوو دې وخت کې موږ سره په خیبر پختونخوا کې د اردو نیوز اسپیشل کورسپونڈنٹ سینئر صحافی فیاض احمد صاحب موجود تھے فیاض صاحب بہت شکریہ فیاض صاحب یہ اچانک کیا ہو گیا ہر کوئی تو سمجھ آتا کہ پی ٹی آئی ختم ہو گئی ہے پی ٹی آئی کے اندر سے پورا کا پورا ایک دھڑا چلا گیا اور اب پی ٹی آئی کے لیے کوئی بھی نہیں ہوگا نہ امیدوار نہ ووٹر نہ کوئی کمپین لیکن پی ٹی آئی نے تو خیبر پختونخوا کی نگران حکومت کے جے یو آئی اور وفاقی حکومت کے جے یو آئی کو ایسے شکست دی کہ 6,500 کی لیڈ لے لی ہوا کیا کل بہت شکریہ فہیم صورتحال واضح تھی انڈرسٹوڈ تھی کہ یہی ہوگا کیونکہ جو تحریک انصاف کی پارٹی ہے ایک طرف تو وہ مشکلات سے دو چار ہے ان کے جو قائدین ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جا رہا ہے ان کے جو سربراہ ہے وہ بھی گرفتار ہے لیکن دوسری جانب جیت یقینی تھی کیونکہ جو صورتحال پیدا ہو رہی تھی اس سے یہی لگ رہا تھا کہ جو اس تحریک کی یہ جماعت کی جو مومنٹم ہے اس میں تیزی آئے گی اور یہ ضرور کامیاب ہوں گے کیونکہ ہم ماضی کو اگر دیکھیں تو یہی کچھ ہوتا آ رہا ہے اگر کسی جماعت کی سربراہ کو یا اس پہ تشدد ہوتا ہے گرفتار کیا جاتا ہے یا پھر اس کو قتل کیا جاتا ہے یا پھر جاں باک ہوتے ہیں اس کے کارکنان تو وہ سینٹیمنٹ یا جو ایک جذبات کا ایک اٹیچمنٹ ہے وہ ضرور لازمی ہوتا ہے تو اسی مجھے تو یہ عنصر نظر آ رہا ہے کہ جو ایک صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے لوگ تحریک انصاف کو ان کی حکومت میں مہنگائی کی وجہ سے کوس رہے تھے برا بھلا کہہ رہے تھے تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے لیکن جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی ایم جماعتوں کی حکومت آئی ہے عمران خان کے ساتھ وہی لوگ جو ہے وہ ہمدردی کا اظہار کر رہے ہیں اور سپورٹ کا اعلان کیا ہے تو یہ جو الیکشن ہمیں آ رہا تھا اس میں یقینی یہ صورتحال تھی اس کے بارے میں پہلے بھی ہم نے پریڈکٹ کر چکے تھے کہ تحریک انصاف کا جو امیدوار ہے یہ ضرور کامیاب ہوگا اسپیشلی جو مترا کی جو اگر ہم دیکھیں صورتحال یہاں پر جو ان کے امیدوار کامیاب ہوئے ہیں ایک مڈل کلاس کے ہیں اور وہ ایک عام ورکر کلاس ہے جو ہے جو کہ جس کو ٹکٹ دیا گیا اور اس طرح جو ووٹ انہوں نے لیا ہے اس سے صاف ظاہر ہے کہ یہ عمران خان کا ووٹ ہے اس میں اور کوئی دو رائے نہیں ہے یہ صرف عمران خان کے ووٹر ہیں جو نکلے ہیں انہوں نے ووٹ کیا ہے اور سپورٹ کیا ہے صحیح اچھا فیاض صاحب ہمارے ساتھ اس وقت انور زیب صاحب بھی موجود ہیں ہم نیوز سے ان کا تعلق ہے پشاور میں سینئر کورسپونڈنٹ ہیں انور زیب صاحب ډیره شکریہ انور زیب صاحب تاسو سو قتل دغه پی ټی آئی عمومي توګه باندې چې کله الیکشن کیږي نو ډیره ګهمه ګهمي وي د دوی ورکرز روزیم بنګړې مچي میوزیک سم وي خو دې ځل دا ارس نو خو ووټ ډیر زیات پول شو آیا ورکر ووټر یریدلیو اندازه ورته نه وه چې صورتحال به څه وي څه تاسو پرون کتلي دي ډېر مننه فهیم صاحب اصل کې پرون بالکل هم دغه سچویشن په بعد پولیس سټیشن باندې په پی ټی آئی چې کومې جنډې د هغې حله کوله یا د پارټۍ ترانې به لګېدلې وي نور کله په 2018 انتخابات یا په بلدیاتي انتخاباتو کې هغه ټول نه وي او زیاتره خلکو دا خیال و چې را د نشست چې کوم دی د مترا والا نه دا به یا یو آی ګټي یا به جماعت اسلامي والا ګټي د هغوی ورکر ډېر زیات ایکټیو خو کله چې ماښام رزلټ راتلل شروع شو نو که تاسو وګورئ نو دغه رزلټ چې هغه ان ایکسپیکټډ و یو پولیس سټیشن کې عام نورو پارټو د 100 نه لاندې ووټونه اخیستي نو هغې کې د پی ټی آئی چې کوم کینډیډیټ و انعام الله خان نو هغه د 300 د 200 د پاسه ووټونه اخیستي مطلب دومره په مارجن سره د اقتدار نه هغه روان بالکل هم دغسې سچویشن و زما دا خیال دی چې را ورکر چې څومره دي نو ظاهره ده چې دا مترا دا بیکورډ سیمې دي او د دغه ځای چې څومره ورکر دي نو هغوی دومره پورې اثر رسوخ والا ورکر نه دي چې یاره هغه یا د پولیس سره مقابله وکړي چې یاره مونږ راوځو پولیس درته ووایي نو هغوی ځان ډېر لو پروفایل کې ساتلی و کوم چې د دوی دغه کیمپونه و د پولیس سټیشن مخې ته نو هغې کې هم ډېره ګیماګیمي نه وه خو ووټونه یې پول کولو لپاره خلک چې دی هغه راایستلي وو زه خپله منم چې د یو ورکر سره ملو شم نو هغه ما ته دا ووایي چې یاره ما د ځان سره په سوسایټي کې 10 فیمیل راوستلي او دا 10 واړه چې دي دا د پی ټي آئی ووټرز دي او ووټ یې پول په ولاړ نو د دغې تاسو اندازه کوئ چې هغوی په کیمپونو کې ګیماګیمي نه وه خو بیا هم هغوی خپل ووټ
وډران چې کوم دي بغیر راځلو کې کامیاب شوی دی او دا غي نتیجه زموږ تاسو مخه ته دا او دغه وجه د زماده خیال له چې دغه وجه د دې کیمپونو کې خاموشي وانه چې کوم مخالف پارټي نه هغه هم په دغه اعتبار کې دا د خیال چې د ترګین صاحب ورکر په حسم نه راوځي نو هغه په دغه کې زموږ خیال وال خورلې دي باقي کیمپونو کې موږ کتل کې څنګه می خو زیاته واخه پورا واخه دغه موجود دغه ورونه کې هغه ډېر زیات کم پول उम्दा का सवाल वजल फयाज साहब एकदम फयाज साहब आपको क्या लगता है JUI कहाँ पे हारी है कहाँ जमात इस्लामी को लगा कि वो तो जीत सकती है एक आसान उनके लिए मुहिम होगी लेकिन वो भी हार गई ये दोनों जमातें कहाँ आपको हारती हुई नजर आई? देखिए मैं अपनी जाती जो राय है इस इलेक्शन से पहले जो है जब मैं तजिया कर रहे थे तो मुझे जमात इस्लामी का उम्मीदवार काफी मजबूत लग रहा था क्योंकि इससे पहले जो बल्दियाती इंतखाबात है उसमें उनकी काफी अच्छी तैयारी भी थी और सबसे ज्यादा जो है कैंपेन रन किया था और काफी एक्टिव भी थे लेकिन उसके बाद जो है वो शिकस्त खा गए लेकिन इस बार मुझे यकीन था कि वो जरूर कोई पोजीशन में लेने में कामयाब हो गए लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम का जो अगर हम बात करें इससे पहले जो कैंडिडेट थे फरीदुल्लाह साहब यहाँ के काफी एक्टिव थे और सबसे अच्छी बात ये थी उनकी कि वो अवामी बंदे थे हर घर जाते थे हर शख्स उसको जानता था हर बच्चा उसको जानता था और जानने की वजह ये थी कि वो हर किसी के साथ अच्छा ताल्लुक रखता था और शायद यही वजह थी कि वो कामयाब होते थे लेकिन ये जो कैंडिडेट अभी JUI की जानिब से सामने आया एक तो इसमें काफी ताखीर भी हुई क्योंकि अपने उम्मीदवार को इन्होंने नामजद करने में काफी टाइम लगा शायद इनके आपस में कोई इख्तिलाफात थे किसी उम्मीदवार के नाम पर ये अंदर की तफरीश भी मुझे नजर आ रही है शायद ये वजह हो एक तो मुझे ये रीजन नजर ये आ रही है दूसरी वजह इससे पहले मैंने बयान किया है कि जो एक हवा चल रही है इस वक्त उसमें अगर शायद ये दोनों मिलकर भी इलेक्शन लड़ गए तो हो सकता है कि इनके खिलाफ जो है तहरीक इंसाफ की जानिब से इससे ज्यादा कुव्वत के साथ उसका रिस्पॉन्स आता क्योंकि हमें जो आम आदमी जिस वक्त नजर आ रहा है वो भी सपोर्ट कर रहा है PTI को तो पहले वही लोग तनकीद करते थे लेकिन अब ये अगर आप तो किसी से भी पूछे 10 बंदों में से तो उसमें से 7-8 बंदे PTI को सपोर्ट करने का आपको बताएंगे और वो कहेंगे कि हमने इनको वोट देना है। JUI की ज़िली तंजीम को तहलील कर दिया गया था पार्टी टिकट देने से पहले सदस्य लांजा रागलेवा अनवरज़ेब से खैबर पख्तूनख्वा के अवामी नेशनल पार्टी दा दावा लरी च अगवी गवर्नमेंट इन वेटिंग दी मतलब बल हुकूमत दा अगवी दे और दा अगवी दे वक्त के सो कम लारा निशी निवे दा अगवी उम्मीदवार सरा सोशु चागदा मुस्लिम लीग नून ना हम कम वोटू ना वागश्तल د NP صورتحال خو وکه د دینه مخکې په الیکشنو کې پته لګېدلې دا بلدیاتي انتخاباتو کې پته لګېدلې چې هغه ډېر په کمزوري پوزیشن دي تیر ورځ چې کله د دوی نوی منشور مخکتنه کېده نو په هغې کې هم عمل به بار دا خبره کوله چې چېرې موږ وګټله نو موږ به دا منشور او دا وعدې به پوره کړو دې مطلب دا چې هغوی خپله منې دومره کانفیډنس نه دي چې هغوی په صوبه کې حکومت راولي باقي پاتې شوه د دې کینډیډیټ عزیز غفار خان صاحب خبره نو دا کینډیډیټ د 2013 الیکشن کې هم ولاړ دی نه مخکې بلدیاتي انتخاباتو کې هم ولاړ دی او چرې هم نه ده ګټلې او بدقسمتي دا ده چې دا ځل یې د تیر ځل نه ووټ ډېر زیات کم اخیستی تقریبا 9000 ووټ یې تیر ځل اخیستی او دا ځل هغه ووټ کم شوی دی تقریبا 2000 سمثینګ ته راغلی دی نو دا ډېر زیاته مطلب د NP لپاره د تشویش خبره پکار ده چې هغوی په دې منې غو کې باقاعده په تحقیقاتو کې چېرې څه وجه ده چې زموږ کینډیډیټ ووټ چې دی هغه د 8000 نه 2000 راځي زما خبره دا فهیم چې که تاسو کتلی وي چې کوم ریزلټ موږ ته افیشل ریزلټ راغلی دي هغه کې که وګورئ نو ډېر داسې پونسټیشن دي چې په هغې کې د NP کینډیډیټ 0 1 2 یا د 10 پورې ووټ اخیستی دی او هم په هغې پونسټیشنو باندې JUI او چې کوم پاکستان تحریک انصاف دی یا انورزیب صاحب زه تللی وم اته پولینګ سټیشنو ته او چې کوم ما کتلی دي کتلی خو مې زیات دي خو اته داسې یو چې هلته د ANP پولینګ ایجنټ نه و اتو کې اډولته ایجنټ نه و بالکل هم دغه صورتحالو پولینګ ایجنټ هم نو او چې کوم پولینګ کیمپس دي بار دي نو په هغې کې که تاسو وګورئ نو اکثر په مشران ناست یو څو مشران به ناست د پارټۍ ټوپۍ به سر کړی وي یا جانډې به په لاس کې وي یوث چې څومره هم دی ینګسټر چې څومره دي نو هغه یا د جماعت اسلامي په کیمپ کې یا د دغه په کیمپ کې د پاکستان تحریک انصاف په کیمپ کې د دې وجې دا ده چې یاره یوث چې کوم دی د دې نه موږ دا اندازه اخیستې چې هغه د NP سره نه دی یا د دغه کینډیډیټ کوم چې د دې نه مخکې په دا سي کې دپاره هم ولاړو
2013 इंतखाबात کې دا په پی کې سیټ ولاړو د بیل لیوا د نه بعدم دی ولاړو بیل لیوا په دې انتخاباتو کې تاسو ټول ولاړل او بیل لیدا خو دغه ځای څومره چې زه وګرځیدم او معلومات نو کړم دا د په دغه ځای کې د ان پی سره بل د کینډیډیټ نشته د ان پی خ کینډیډیټ و دې د اندازه کولای شي چې دا وي خ کینډیډیټ په دغه ځای کې چې کوم څنګه د پښتنو ګړل خواته سره مومن دی خواته سره خیبر دی دغه د دنیا خدای خدمتګاران باندې شي دغه باوجود د ان پی ووټ چې دا غرض پر دغه د کمیږي نو پکاره چې پارټي په دې باندې سوچ چې را آیا دا کینډیډیټ هم هر کال ټیکټ ورکو او دغه کارکړدګي چې دا غرض پر دغه پکته روانه ده صحیح نو دا کارکړدګي ډیره خراب او دیم چې کوم د پاکستان مسلم لیگ نون کینډیډیټ دا هم د بلې پارټۍ نه دلته راغلی جماعت اسلامي کې وغه جماعت اسلامي کې دا راغلی د ودینه دا خبره چې دغه د مقام په خال کړي د پولینګ نه مخکې دغه د مختلفو کورونو ته کیسونو متلې دي نه دیم دغه ځای لپاره کړي دغه باوجود هم دغه کم ووټ چې هغه تل چې د دینه دا ثابتېږي چې د دې انصاف چې کوم ووټ دی ووټ بینک دی هغه انټیکټ دی هغه مطلب نه په اعلانونو باندې ډسټرب شوی دی هغه نه په 9 مای واقعیاتو باندې کم شوی دی او نه پاکستان تحریک انصاف ورکرز دي نو هغه دغه د ګوري که تاسو وګورئ د تحریک انصاف کینډیډیټ وګورئ هغه یو لو پروفایل والا کس دی هغه عام ورکر دی د عمران خان سره یا د پارټۍ نور خلکو سره تعلقات په دې نه دي چې هغه یو غټ لینډارډ دی یا هغه د ټیکټ اخیستل شي یا هغه د ټیکټ لپاره یا د پارټۍ لپاره غټ فنډینګ کولی شي داسې کینډیډیټ نه دی یو عام ورکر کینډیډیټ چې کوم چې په زمان پار کې ډېر وخت پورې د عمران خان لپاره هلته کې وخت تېر کړی دی یا د نور د پارټۍ جلسو جلوسونو کې مطلب ایز ا ورکر تللی دی ناټ مطلب په طور یې لیډر نه تللی نو یو عام ورکر دی نو د پارټۍ ووټ چې کوم دی هغه بالکل انټیکټ دی او دا د نورو پارټو لپاره د څومره چې په پښتونخوا کې پارټۍ صرف یو ټیسټ کیس و د مدرا والا په عام انتخاباتي کې صورتحال داسې و نو زه دا وایم چې بیا هم د پاکستان تحریک انصاف چې هغه به کلین سویپ وي او په دې صوبه کې به هغوی په اقتدار کې راځي د ووټ چې کوم انټیکټ دی د هغې دوه درې وجوهات نور هم کیدای شي ځکه چې کوم وخت کې غیر بلدیاتي انتخابات کېده په 2021 کې کته ښکاري په وخت کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت او خلکو په دریو کالو کې دا محسوسه کوله چې د تحریک انصاف د وجې نه دا مهنګایي راغلې ده دا بجلی بلونه دا اوړه چې ګران شوي دي دا هر څه چې ګران شوي ده د تحریک انصاف د وجې نه ګران شوي دي د خلکو په ذهن کې یو سوچ داسې جوړ شوی چې دا پارټي چې دا ناکامه شوې ده او د دې د لاسه مهنګایي ده خو چې کله د پی ډي ایم حکومت راغی نو ظاهره ده هغه مهنګایي چې کومه په 2021 کې وه هغه نن په 2023 کې د هغې په ټریپل باندې دا مطلب اوړه چې هغه په 800 روپیو دوی به دا ګران دي نو هغه اوړه د 800 نه کوس رسېدلی 3000 ته او داسې نور د فرصتونو واخله د بجلی بلونه واخله دا ځل د بجلی بلونه وګوره چې خلکو په سیسټم بلونه راغلي اوس خلکو دا ریلایز کړی چې یاره د پی ډي ایم حکومت چې دی هغه ناکامه دی پی ډي آی حکومت ټیک نو دا یو ایج حاصل و پاکستان تحریک انصاف ته چې هغوی خلکو ورکړ دا ویلي چې یاره زموږ په وخت کې ټیک ته مهنګایي وه خو دومره نه وه قسمه چې د پی ډي ایم حکومت صحیح हाँ फयाज साहब आपकी तरफ आऊँगा ANP और JUI जिस तरह अनवर जैसा ने बताया कि ANP का ये मसला था आपको क्या लगता है कि PTI को रिप्लेस करने के लिए ये दो जमातें कहती हैं कि हम लोग जो हैं यहाँ पे उनके अल्टरनेट हैं क्योंकि ना पीपल्स पार्टी यहाँ पे हुकूमत बना सकती है और ना ही PMLN और जमात इस्लामी भी तो जितना मिल जाए उसी पे खुश है लेकिन ये बाकी दो जमातें कहती हैं कि जी हम लोग हुकूमत बनाएंगे हमारा वज़ीर आला आएगा क्या समझते हैं इन दोनों को नाकामी क्यों हुई? देखिए वहीं में बड़ा अच्छा सवाल है और हुस्न इत्तेफाक ये है कि एक 2 रोज कबल मैंने यही सवाल पूछा था अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर एमएल वली ऐसे उनसे जब मैंने पूछा कि आप क्या देख रहे हैं अगले इलेक्शन में आप कहाँ पर अपने आप को देखते हैं तो उन्होंने बड़ा ही एक ऐसा जवाब दिया क्योंकि उनको खुद शायद यकीन नहीं तो उन्होंने कहा कि अगर हमारी हुकूमत आती है अगर हम कामयाब होते हैं वो अपने जुमलों में बार कर अगर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे जिस तरह हम लोग अक्सर कहते हैं कि अगर पाकिस्तान जीत गया तो वर्ल्ड कप में ये होगा अगर मगर वाला वहां चलता है यहाँ भी चल रहा है जी बिल्कुल ऐसे ही मैंने उनसे पूछा तो अगर आप मैंने कहा आपको इस निगरान सेटअप पर यकीन नहीं है या फिर आप इस इरादे के साथ बैठे हुए हैं कि अगर इलेक्शन के नतीजे आते हैं तो हम उनको तस्लीम नहीं करेंगे तो उनका जवाब ऐसा था कि निगरान हुकूमत तो बेचारा है और शफाफ इंतखाबात करवाने वाले कुछ और ताकतवर हल्के हैं उन्होंने साफ अल्फाज में कहा कि अगर वो चाहे तो हम हुकूमत में आ सकते हैं अदरवाइज जो है शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे और जाहिर बात है जिस पर हमको हमारा इतराज होगा वो तो उन्होंने क्लियर कट कह दिया है तो एक तो ये है दूसरी वजह मुझे ये नजर आ रही है इनके पास कैंडिडेट नहीं है इससे पहले भी हमने देखा कि इनके पास अवामी नेशनल पार्टी के पास अक्सर जो फुकदान रहता है वो कैंडिडेट्स का होता है और कैंडिडेट्स के ऊपर शायद इनके अंदरूनी इतने इख्तिलाफात होते हैं या फिर इनके कुछ और ऐसे मसाइल होते हैं जिसकी वजह से कोई खास इनके सामने जो है उम्मीदवार नहीं है अभी अगर हम पेशावर अंदरूनी शहर की बात करें पेशावर शहर की बात करें तो यहाँ पर भी काफी हमने देखा कि गुज़िश्ता 3-4 अगर इलेक्शन देखें तो उनके उम्मीदवारों के ऊपर काफी तनाज़ा भी चलता आ रहा है
तो शायद एक वजह यह है कि इनके पास कैंडिडेट नहीं होता। और दूसरी बात यह है कि इन्होंने खुद जो है एमएन वली ने एक और चीज का भी इतराफ किया है कि जो हमारे तंजीम में के अंदर जो है वो काफी खामियां हैं। तंजीम के अंदर खामियां मीन्स ये है कि आपका जो तंजीमी ढांचा है, जो स्ट्रक्चर है पार्टी का, उसमें खामियां हैं, उसमें फ्लॉज है। तो उस फिलहाल मुझे ऐसा लग रहा है कि एमएल वली अभी उसको ठीक करने में लगे हुए हैं, और जब तक वो ठीक नहीं होता, इनके अंदरूनी जो मामला है वो ठीक नहीं होते, ये तंजीमी ढांचा है मजबूत नहीं होता, तो इस तरह मसाइल सामने आते रहेंगे। और मुझे ये खदशा नजर आ रहा है कि आने वाले इलेक्शन में भी इनको काफी सेटबैक हो सकता है। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल है आप दोनों से, फयाद अगर आप पहले जवाब दे दें, मतरा इलेक्शन सिर्फ एक तहसील का इलेक्शन है या आपको लगता है कि ये एक टेस्ट केस था और आम इंतखाबात में इसका असर रहेगा? फाहिम, इसको कहते हैं ना कि टेस्टिंग ऑफ वाटर। तो ये पानी को कि पानी कितना गर्म है तो या उसकी जो गहराई कितनी है, ये उसको टेस्ट करने के लिए था। और मैं समझता हूँ कि एक छोटे पैमाने पर है ये ज़िमनी बलदियाती इंतखाबात, लेकिन इसके जो नताइज होंगे जाहिर बात है वो बड़े लेवल पर होंगे। और इस वक्त तमाम पार्टियों को भी एहसास होगा, अपने आप को एवेल्यूएट भी करेंगे, कहाँ कमजोरी है, कहाँ खामी है, उसको ठीक करने में इनको मददगार साबित होगी। बहुत बहुत शुक्रिया फयाज साहब आपका। अनवर ज़ैब मुसरश्ता अनवर ज़ैब तासो आखिरने सवाल द मतरे इलेक्शन आया सिर्फ जो तहसील इलेक्शन हो या तासो गणना चाहिए असर व मुंग तप आम इंतखाबात की खकारी فإن تبدأ خلق سندا سوكو خبر دارا چیرا کلا مونږ ته ریسرچ اثر وکونو مونږه د یو لاک خلق آبادی سر وکونو مونږ د 1000 خلق نه تاسو کو باغې باندې مونږ بیا رائے ورکو چیرې په دې ځای کې صورتحال داسې ده نو دا هم چې د 2 لاک 14000 وټران دی او باغې کې بیا تقریبا 56000 خلق خپل رائے ورکړي او باغې کې میجارټي چې دا غا طریقې حساب ته حاصل ده زمان په خیال خو چې دا یونیورسل الیکشن هم یو د سچويشن کې داسې پارټي ګډي چې هغه یو جریاتا پارټي دا دغه لیډر چې هغه په جیل کې دی دغه لوکل سطح باندې یو لیډرشپ نشته دی که تاسو وګورئ په پیښور کې کوم مقامي لیډرشپ دی هغه ټول رپورټ دی او بیا هم صرف ورکر په داسې صورتحال کې یو سیټ وباسي نو کچري دو عام انتخابات کې حالات د دې لپاره ظاهره د خلک پر جلون نه راوځي او پارټي چې کوم دنو هغه کې د لیډرشپ هم بار بي د جریدنا نو بیا خو ظاهره د صورتحال په بالکل بدل وي او دا چې څنګه نورې پارټي دي هغه کومبرس پارټي دي یا هغه مذهبي پارټي دي نو هغه ټول د لپاره به دا ډېر یو ټف ټایم په بالکل ولا ورته په دې صورت ډېر शुक्रिया अनवर ज़ैब साहब, फयाज़ अहमद उर्दू न्यूज़ और अनवर ज़ैब हम न्यूज़ ډېر शुक्रिया د دوانو मिलमनो او څنګه دویا ورکړه چې اورال هر پارټي کې خامیان نشتا خو جمعیت العلماء اسلام اندرونی اختلافات دا غي مسله وا په امیدوار باندې هم مسله وا او بیا په کمپین باندې هم مسله وا ان پی سره امیدوار هی نشتا او سره وړاندې دا خبره موږ هم کړې وا چې ان پی ایمل ولی سره اوس دا یو موقع د چغ نوې کسان لانچ کی خو عزیز غفار صاحب بار بار بیللې دوباره غي میدان ته کوس او عمدغه وجه دا چې تقریبا 100,000 نه زیات خپل ووټ لوز کړي دي, تقریبا 100,000 ووټ هغه نه کم شوی دی. نو دومره غټ ووټ کم دل دا هم یو د اعتمادي متعلقه امیدوار باندې لږ کوشش وکړي نوې کسان را میدان ته کې یو کس بار بار بیلی نو اخر کې خلک خپشي چې اخر موږ سره پاده پټه کې منډه تړي وو زموږ د پایسم نشتا ام پی ال ماغه دي تحصیل چیرمن لماغه دي زمینی کې ماغه دي نو لکه نور کسانو له هم موقع ورکول پکاري چې مخه تراشي چې نور کسان سمرو بو کې دغه سه پټه جوړيږي هم دغه انتخابات هم کیږي. بهرحال یو حلقه دا نورو پاټو ته هم لاړو بیلل ندی پکار مخکې الیکشن د پاره تیارې پکار دی یو شان د ماخلو یو ځل بیا هر کړی وایو د پاکستان د پاره نوې مردمشماره منظوري مشترکه مفادات کونسل ورکړه. اوس به نوې انتخابات په نوې مردمشماره کیږي او د هغې به سیاسي اثر سوي او انتظامي اثر به سوي او آیا دا ډېره ښه فیصله ده یا دې کې دننه هم لا مسلې شته په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره د پیښور محترمه شهید بېنظیر بھټو وومن یونیورسټۍ پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ اسسټنټ پروفیسره ډاکټر زرمینا بلوچ بھی موجود رہا. میڈم ډېره شکریہ. میڈم څه به وایې نوې مردمشماري مسلسل وځنډېده یو نیم کال هغه لیټ شوه اخر پوره شوه حکومت د تلو نه 4-5 ورځې وړاندې د هغې منظوري ورکړه اوس وایي چې موږ به نوې انتخابات په نوې مردمشمارۍ باندې کوو. جی السلام علیکم. بالکل جی دا ډیسیژن د هغې ورکړی شوی دی او موږ خو یو آئین دی د ملک او چې موږ د آئین ته ګورو د آئین په حساب کو
ظاهري خبر دا هغه مخالفت د آئین مونږ ته دا نه وی نو دا باقی داغي ایڈمنسټریشن انتظامی چې کوم طور طریقې دي داغي خپل یو طرف ته خبره افادیت هغه خو تیسرے درې میاشتې وي درې میاشتې کې آئین مطابق دوباره الیکشن کولو تیسرے 90 ډیز موجود وو د خیبر پختونخوا او پنجاب د پاره جی نو هغه کې پکار دي چې دی دا د آئین حساب سره کنډکټ کړي نو میډم دوی د دوانو صوبو هم تاسو څنګه آئین ذکر وک آئین دا وایي چې مردم شماره نه پس په 90 حلقه بندو باندې کیږي خو آئین دا وایي چې د دوانو صوبو الیکشن په 90 ډیز کې پکارو نو هغه ځکه خو دوی آئین نه منلې دلته اوس آئین مني جی بالکل زوم دا خبره تاسو ته کوم چې آئین حساب سره دا فیصله آئین حساب سره خوده کې غلطی شته فیصله کې او کتا سے ایڈمنسٹریٹو وګورئ نو زموږ خو مردم شماري الریډي د خپل د ملک مینټین دا د کې دومره ټایم نه دی لګیدل پکارو چې کېټیکر اوس دی حکومت کدا دی دا کیسا غرنګ روان شي نو دا خو دی فیبرری نه پس کم داسې لګي چې الیکشن وګوري صحیح او تاسو غنئ چې دا دومره وګد انټرم سیټ اپ دا بس انتظامی یا په صوبو کې دنه مسله جوړ شو چې خیبر پختونخوا خو د جنوري نه پختونخوا پنجاب په انټرم کې دی ک الیکشن فروری په لاړ نو مطلب یو کال پورا انټرم گورنمنت تیر شو جی بس پاکستان چې دین او رنگ دنیا کې مثالونه قائم کړي لګیا دي نو انټرم دومره وګد نه پکار دا پراپر ملک دی یو سټیټ دی کانسټیټیوشن دی خپل انسټیټیوشنز دي د خپل ادارې دي نو دومره دا الریډي زموږ انتظامی حالت چې کم دی نو هغه بالکل خپل پسیده لاره نه دی هغه کې ډېرې مسلې دي ولې چې موږ ته چېرته پراپر چې کم دی نو جمهوري حکومت دا د درې جمهوري حکومتونه زموږ تیر شو 2008 ساله 2013 والا پورې موږ خو نه دي کتلې نو زموږ الریډي ادارې چې کم دي نو هغه مینجمنټ لږ شانته کمزورې دی او ظاهري خبره ده نو چې داسې چلی نو خو نور څخه امید مخکې نشو ساتلی ډېره مهرباني ډاکټر زرمینا بلوچ بی څنګه خبر او کړه چې په آئین باندې هغه سه عمل پکار دی چې څنګه مونږ ګورو ملک کې عجیبه غونډه نظام روان دی کله په آئین عمل کیږي کله په نه کیږي پته نه لګي چې آیا آئین آخر دې کم یو هر یو کس ځان له سوچ کوي چې کم آئین ټیک ته دغه عام انتخابات حواله سره خبر هم کو چې آیا عام انتخابات دومره زر ممکن دي سکیورټي صورتحال سکیورټي ادارې د څنګه ګوري او بیا چنن کم قومي سملې کې خبرې شوې دي په دې به هم خبره کو خو دې وخت کې پروګرام کې ورشن دمه شاملو چې د مینه واپس راشو موږ خبره کو د عام انتخاباتو حواله سره د سکیورټي صورتحال مشرق سره اوسه تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو اوس موږ سره ټلیفون د لارې اسلام آباد کې د ABN نیوز بیورو چیف او سینئر همکار سینئر صحافی تجزیہ کار اور اینکر پرسن خالد جمیل سے موجود ہیں خالد صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے سر ایک تو یہ کہ جو عام انتخابات کی باز گشت ہو رہی ہے حکومت نے کہہ دیا کہ وہ 9 تاریخ کو یعنی بدھ کے روز چلی جائے گی بدھ ان کا آخری دن ہے آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں سر کہ کیا اتنا آسانی سے سب کچھ ہو جائے گا الیکشن ہمیں ٹائم پہ ہوتے ہوئے کہیں نہ کہیں نظر آ رہے ہیں دیکھیں حکومت کا خاتمہ جو ہے اس حوالے سے تو چیزیں بظاہر نظر آ رہی ہیں کہ 9 تاریخ کو اسمبلی بھیج دے جائیں گی اور زیادہ اگر صدر نے روکی بھی تو 11 کو اسمبلی تحلیل ہو جائے گی اور پھر 9 نومبر اگر 90 ڈیز اس کو دیکھیں تو 10 نومبر جو ہے کہ اس سے پہلے الیکشن ہونے چاہیے آئین پاکستان کے مطابق لیکن جو CCI کی میٹنگ ہوئی ہے اور اس کے اندر مردم شماری کے نتائج کی منظوری دی اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا تو اب آئین ایک طرف یہ بھی کہتا ہے کہ 90 دن یا 60 دن کے اندر الیکشن ہو اور دوسری طرف وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اگر آپ کے پاس مردم شماری کے نتائج آتے ہیں تو پھر آپ نئی حلقہ بندیوں کے اوپر الیکشن کروائیں گے تو اس لیے اب الیکشن کمیشن کی کوشش یہ ہے کہ وہ 4 مہینے جو ہے کہ وہ حلقہ بندیوں کے لیے لے اور پھر مزید 3 سے 4 مہینے جو ہے شیڈول اس کا مطلب ہے 7 سے 8 مہینے الیکشن کمیشن اس کے اوپر تاخیر کی پلاننگ کر رہا ہے لیکن کیا ایسا ممکن ہوگا
ये एक बड़ा सवाल है। सुप्रीम कोर्ट, बार एसोसिएशन ने, पाकिस्तान बार कौंसिल ने और दीगर जितने बार एसोसिएशन पेशतर भी स्टेटमेंट आ रहे हैं यके बाद दीगरे, वो इस डिसीजन को मुस्तरद कर रहे हैं और इसको वो इलीगल या अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिसीजन करार दे रहे हैं। उसकी बुनियादी रीजन ये है कि इस CCI में 2 चीफ मिनिस्टर ऐसे बैठे थे जो केयर टेकर थे और आईन पाकिस्तान के मुताबिक निगरान जो हुकूमतें होती हैं उनका काम जो है वो डे टू डे अफेयर्स चलाना है। वो ऐसे पॉलिसी डिसीजन नहीं ले सकते जो फ्यूचर के हवाले से हों या जो ऐसे हों जिसके नतीजे में इसमें तो आपकी पूरी पोलिंग स्कीम और कॉन्स्टिट्यूशनल जो स्ट्रक्चर है वो इसमें डिस्टर्ब हो रहा है पोलिंग के हवाले से। तो इसलिए इस डिसीजन को चैलेंज किया जाएगा और उसकी 2 बुनियादी वजूहत हैं। एक इसको यह कि मेलाफाइडी है कि मार्च अप्रैल में मरदमशुमारी मुकम्मल हो चुकी थी। अगर मरदमशुमारी मुकम्मल हो चुकी थी तो फिर 3 महीने नताइज क्यों रोके रखे और 3 महीने एंड जब हुकूमत खत्म होनी थी उससे 4 रोज पहले आप नताइज अनाउंस कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि आपकी नीयत ये थी कि इलेक्शन में ताखीर करनी है। दूसरा नुकता ये होगा कि इसमें 2 केयर टेकर चीफ मिनिस्टर थे जो इस किस्म के कॉन्स्टिट्यूशनल डिसीजन लेने की उनकी अथॉरिटी ही मजाज ही नहीं है, आइन उनको इजाजत नहीं देता। इन 2 बुनियाद के ऊपर इसको चैलेंज किया जाएगा और अगर सुप्रीम कोर्ट इस नोटिफिकेशन को कलअदम करार दे देती है और कहती है कि नेक्स्ट गवर्नमेंट जो भी आती है इलेक्टेड वो डिसीजन लेगी तो फिर इलेक्शन जो है 90 डेज में हो जाएंगे। सर, आपने जिक्र किया कि जो फैसले हुए हैं वो थोड़ा मेलाफाइडी हैं। ये अभी कुछ देर कबल कौमी असम्बली में बिलावल भुट्टो जरदारी खिताब कर रहे थे। उन्होंने ये कहा कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब ऐसे फैसले लें कि मुझे और मरियम बीबी को आगे सियासत करने में आसानी हो, लेकिन लग ऐसा रहा है कि इनके फैसलों की वजह से जिस तरह इन्होंने 30 साल गुजारे हैं हमें भी आगे 30 साल ऐसे ही गुजारने पड़ेंगे। बुनियादी वजह यही है कि अभी देखें जितनी भी लेजिस्लेशन हुई है, जितनी भी एम्पावर किया है इन्होंने केयर टेकर गवर्नमेंट को और फिर इलेक्शन एक्ट के अंदर तब्दीली करके जो सदर पाकिस्तान के पास इख्तियार था तारीख देने का इलेक्शन का, वो उठा के इन्होंने इलेक्शन कमीशन को दे दिया। अब आप और दूसरी तरफ मरदमशुमारी के नताइज जो है कि आप ऐलान करें तो इसका मतलब है कि इलेक्शन कमीशन को जो भी इजीली हैंडल कर सकती है ताकत, आप उसके हाथ मजबूत कर रहे हैं। और कल जो है कि आप अपने आप को, सियासी जमातों को, पार्लिमान को, पार्लिमानी जमहूरी निजाम को कमजोर करेंगे। तो ये उनका इशारा इस तरफ था कि बड़ों ने बैठ के ये सारे फैसले तो कर लिए, लेकिन भुगतना अब इसको जो है कि वो सियासी जमातों को और उस जनरेशन को है जिसने अब आगे सियासत करनी है। मियां साहब जरदारी साहब तो अपनी इनिंग्स खेल चुके, मेरा ख्याल है कि ये इशारा वो इस तरफ कर रहे हैं कि इस किस्म की फैसलों से जो है कि उनके लिए जो है वो मुश्किलात पैदा होंगी। सर, आपने जिक्र भी किया कि 30 अप्रैल तक मरदमशुमारी मुकम्मल हो चुकी थी और उस वक्त ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने खुद अपनी वेबसाइट पे, ट्विटर पे डिटेल शेयर की तो उस वक्त बलूचिस्तान की आबादी 2 करोड़ थी, लेकिन अब जब CCI ने मंजूर किया तो वो 1 करोड़ 48 लाख हो गई। तकरीबन 52 लाख की आबादी यहाँ कम हुई और कराची में 70 लाख की आबादी बढ़ गई। ये सर क्या खेल हुआ? देखिए, इसमें तो जैसे वो MQM आपको याद है कि मुसलसल प्रोटेस्ट कर रही थी जब से ये नताइज सामने आए थे। अब MQM जो है कि वो चूंकि इत्तेहादी थी और उसके नतीजे में मरकजी हुकूमत भी खड़ी है, इनके अंदर भी जो सारे मामला थे, केयर टेकर सेटअप भी जो बनाना था उनको अपोजिशन में भी ले आए हैं। तो ये सारे मामला तय करते तो फिर उनको कुछ ना कुछ तो आपने सियासी तौर के ऊपर भी खुश करना है। तो वो उनको सियासी खुश करने के लिए फिर ये जो आबादी का तनासब है उसको फिर छेड़छाड़ की गई है और उसके नतीजे में उनको कुछ बेनिफिट देने की कोशिश की गई है। लेकिन अल्टीमेटली जो है कि इसका नुकसान जो है कि वो सियासी जमातों को खुद ही होगा। हम हमेशा शॉर्ट साइटेड है, हम सिर्फ अगला इलेक्शन देखते हैं, अगले 3 महीने 6 महीने देखते हैं, ये नहीं देखते कि इस सारे अमल के नतीजे में पूरा जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसको क्या नुकसान होगा। उस पर हम जो है कि अमूमन आंखें बंद कर लेते हैं। और मेरा ख्याल है कि आज जो बिलावल भुट्टो ने अभी जिसका तस्करा आप भी कर रहे थे कि वो ये कह रहे हैं कि जी कि हमें वो सियासत नहीं करनी चाहिए जो पहले हुई है, ये हमारे लिए मुश्किलात होंगी। तो अभी उनको नजर आ रहा है कि जो अपने हाथ पांव बांध के इन सियासी जमातों ने, पार्लिमान ने सारा इख्तियार जो है वो इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के पीछे जो भी ताकतें हैं उनके हाथ में दे दिया है। तो अब ऐसे हालात के अंदर जो है कि मेरा ख्याल है कि इलेक्शन होना ना होना, उनको बिगाड़ पैदा करना और वो सारी सूरत हाल जो है कि वो तो काफी तशवीशनाक है। लेकिन मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख में हमेशा हमने देखा कि सियासी जमातों ने
अपने खुद हाथ पांव काटे हैं, बांधे हैं और अपनी दाढ़ी किसी और के हाथ में दे देते हैं। लेकिन जो लीगल कम्युनिटी है, जो पाकिस्तान की बार्स हैं, वो हमेशा स्टैंड लेती हैं कानून और आइन की बालादस्ती के लिए। और अभी भी इस वक्त जो है कि सुप्रीम कोर्ट बार, पाकिस्तान बार जो है कि उन्होंने एक तगड़ी अनाउंसमेंट की है और अब सारी नजरें जो है कि उन्हीं के ऊपर अवाम की भी हैं और जो जमहूरियत पसंद हल्के हैं उनकी भी उन्हीं के ऊपर नजरें हैं कि वो किस तरह से इसको प्लीड करते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर और फिर सुप्रीम कोर्ट इसको किस तरह से टेकअप करके डिसीजन करेगी। सर आखिरी सवाल है, वैसे तो बज़ाहिर बहुत छोटा सा इलेक्शन था पेशावर का और एबटाबाद का, लेकिन आपको लगता है कि 9 मई के बाद ये पहली बार थी जब बैलेट पेपर पे बल्ले का निशान था और लोगों ने उसको वोट किया, ज़िमनी इलेक्शन होने के बावजूद हवेलिया में सीट हारते हुए भी उन्होंने 2500 वोट गेन किया है और पेशावर में ऑलमोस्ट डबल कर दिया, उस वोट को डबल से बढ़ा दिया, तो ये इम्पैक्ट रखेगा आम इंतखाब में? देखिए, जो बल्दियाती इलेक्शन होते हैं या ज़िमनी इलेक्शन होते हैं उसको हम ट्रेंड तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये जरूर है कि 9 मई के बाद जो हालात थे, तमाम मरकजी लीडरशिप और इवन इलेक्शन से बिल्कुल एक दिन पहले जो है कि उनके चेयरमैन को जेल में डाल दिया, सजा दे दी, उनके तमाम मरकजी लीडर, सूबाई लीडरशिप आपको तितर-बितर हुई है। इसके बावजूद आप उस शख्स को जिसको टिकट दिया गया पेशावर के अंदर, वो एक आम आदमी था, लेकिन उसके मुकाबले में आप पूरी रियासत कह लें, पूरी हुकूमत कह लें, गवर्नर कह लें और पूरी सारी जमातें और हर ताकत थी। तो ये एक मैसेज तो जरूर है कि जो प्लान किया गया था कि वोटर्स का जो जज्बा है या वोटर्स की जो उम्मीद है उसको तोड़ना है, मायूसी पैदा करना है, मेरा ख्याल वो नहीं हो सका और ये काफी अलार्मिंग होगा पीडीएम के लिए भी और उनके लिए भी जिन्होंने सारा पिछले 3-4 दिनों के अंदर बहुत सी प्लानिंग की थी, उनके लिए काफी मायूस कुन नतीजा है ये उनके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद जमील साहब, ब्यूरो चीफ ABN इस्लामाबाद, सीनियर एंकर पर्सन सिंह यो खुदा चे उस दे वक्त के पाकिस्तान बार काउंसिल डेर गट अनाउंसमेंट करे थे मुंग दगा मरदमशुमारी चैलेंज को चैलेंज हुआ नबियाबा और अलता सुप्रीम कोर्ट का दा मुअत्तल का नोटिफिकेशन चिदा गलत थे नबियाबा आसानशी इंतखाबात बज़र कीगी ज़्यादा से ज़्यादा 90 डेज़ के दना में खा कीगी और कौन शो नबियाबा खबर डेरा मख की दी और ख़त्म नहीं जात रखे अल्लाह पामान।